वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। कितनी जगह है भाई, अम्मी तो आपकी भी अम्मी, हमारी भी अम्मी है। अगर वो होटल का खाना खा सकती है तो आपकी अम्मी भी खा सकती है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ऐसी बुराइयां मत करो, इस तरीके से फासले मत पैदा करो। और मैं तो ये कहता हूं खवातीन से, देखो तुम्हारी सास का तुम पर जितना एहसान है उतना एहसान तुम पर किसी का नहीं है। आप कहेंगी कैसे? इस तरह से कि मेरी बहन तुझे शौहर सब कुछ लगता है, ये शौहर तुझे मिला कैसे? ये शौहर तुझे मिला कैसे? तेरी सास की वजह से तो शौहर मिला, सास ना होती तो शौहर कैसे मिलता? दूसरी चीज, तू घर में आती है तो सास को भगाने का प्लान करती है, लेकिन तेरी सास का ज़र्फ देख कि उसने घर में तुझे लाया। घर में लाने वाली वो है, और फिर कितने जतन से लाया। अरे पीर जी को भी इतने जतन से नहीं लाती, मौलाना जी को भी इतने जतन से नहीं लाती जितने जतन से वो बहू लाती है। कैसे लाती है? मंडप लगवाती है, सबको बुलवाती है, खाना खिलाती है, और फिर खूबसूरत नया ड्रेस पहना करके तुझे अपने घर लाती है। तो उसका यही एहसान का बदला था कि वो तुझे इतनी इज्जत के साथ अपने घर में लाए और तू उसे अपने घर से निकालने का प्लान करे। ये जुल्म है। सास तुम पर एहसान कर रही है, तुम्हें अपने घर में ला रही और तुम उनको भगा रही हो। अल्लाह का ऐलान है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान है। और रसूल अल्लाह का फरमान है, कमा तदीन तुदान, तुम जैसा करोगे तुम्हारे साथ वैसे ही किया जाएगा। सास पे जुल्म करने वाली बहुओं, आज तुम बहू हो, कल तुम्हारे बेटे भी जवान होंगे और तुम भी सास बनोगी। आज तुम अपनी सास के साथ जैसा सुलूक करोगी, तुम्हारी बहुएं भी तुम्हारे साथ वैसा ही सुलूक करेगी। अगर बुढ़ापे में घुट घुट के मरना है तो जो चाहो करो, और बुढ़ापे में शान से जीना है तो आज अपनी सास की खिदमत करके उसकी दुआ लो। इंशाअल्लाह तुम्हारी बहुएं भी तुम्हारी दुआएं लेगी और तुम्हारा घर एक खुशगवार जो है वो जन्नत निशान घर बनेगा। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम के घर के दरवाजे कभी किसी के लिए बंद नहीं होते थे। दूसरी चीज, इमाम हसन पाक फरमाते हैं, हुजूर के दरवाजे पर कोई गेट कीपर खड़ा नहीं होता था, यानी कोई दरबान खड़ा नहीं होता था भगाने के लिए, नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम के दरवाजे पे कोई दरबान नहीं होता। फिर फरमाते इमाम हसन, और सुबह शाम के खाने में यके बाद दीगरे बर्तन नहीं रखे जाते थे, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम के दस्तरखान पर कभी दो किस्मों के सालन एक साथ जमा नहीं होते थे। कभी सालन होता था और कभी तो सालन होता भी नहीं था, बल्कि सूखे रोटी नमक के पानी में डुबा करके खाई जाती थी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इतनी सादगी से जिंदगी गुजारी। फिर फरमाते इमाम हसन, आप खुली जगह में बैठ जाते थे जहां सब लोग आप आकर आपसे मुलाकात करते, यानी हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम कमरों में बंद नहीं रहते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम पब्लिक से घुले मिले रहते थे, और जो जब चाहता अल्लाह के रसूल से आके मुलाकात कर सकता था। हुजूर अलैहिस्सलाम जमीन पर बैठ कर ही खाना जब वो खाते थे और फरमाते थे, मैं बंदों की तरह जिंदगी गुजारने को पसंद करता हूं। मोटे और खुरदुरे लिबास जेबतन फरमाते थे, दराज गोश पर भी सवारी फरमा लेते थे। खाने के बाद अपनी उंगलियां चाटते थे, और उंगलियां चाटने में जो है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इसको अपनी शान के खिलाफ नहीं समझते थे, खाने के बाद उंगलियां चाट लेना। आजकल तो लोग फैशन बना है कि चाय पिएंगे तो थोड़ी सी बचा के रख देंगे, फैशन है। अगर प्लेट के अंदर खाना है तो थोड़ा सा छोड़ देंगे, फैशन है। उंगलियों में चावल लगा रहेगा, बर्तन में खाना पड़ा रहेगा, फैशन है। याद रखो, हम किसी फैशन के कायल नहीं हैं, हम सुन्नते मुस्तफा के कायल हैं। एक मर्तबा खाना खाते वक्त हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ से लुकमा छूट गया तो लोग हजरत अबू हुरैरा को देखने लगे। कुछ सहाबा भी थे और कुछ नए नए लोग भी थे, अजमी लोग भी थे। तो हजरत अबू हुरैरा ने फरमाया, मैं इन अजमियों की वजह से अपने महबूब की सुन्नत को तर्क नहीं कर सकता, और वो लुकमा उठाया और उसको साफ करके आपने खा लिया। लेकिन आज फैशन के नाम पे हम जदीद तहजीब की तरफ जा रहे हैं, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के अखलाक करीमाना को इख्तियार किया जाए। आइए जल्दी जल्दी से एक एक जुमले में वो सुनते चले जाएं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में अपनी जात के लिए कभी किसी को उफ तक नहीं कहा। हुजूर अलैहिस्सलाम इतने सखी थे, और जितने सखी थे उतने बहादुर भी थे। जहां कोई नहीं टिक सकता था वहां अल्लाह के रसूल नजर आते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम से जब कोई सवाल करता, हुजूर कभी इनकार नहीं फरमाते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम ना बखील थे ना बुज़दिल थे। हुजूर अलैहिस्सलाम गुलामों के साथ बदसलूकी नहीं फरमाते थे।
हुजूर अलैहिस्सलाम बच्चों का भी लिहाज फरमाते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम को जहां ले जाया जाता वहां तशरीफ ले जाते। कभी ऐसा होता कि हुजूर अलैहिस्सलाम रास्ता चल रहे होते, छोटे छोटे बच्चे आते, हाथ पकड़ के कहते या रसूल अल्लाह आज हमारे घर आपकी दावत है, चलिए। और हुजूर अलैहिस्सलाम को भूख लगी होती तो हुजूर वहीं से चल पड़ते। यानी बच्चों की दावत पर भी हुजूर चले जाते थे। और अगर हमारे यहाँ किसी के यहाँ से शादी का कार्ड लेट आए, लेट ताखीर से आए, अब तू सो के जागा है, अब तू लेकर के आए, कल तो शादी है, तो क्या फिर आपको 8 महीना पहले दावत चाहिए? कल शादी, अरे सुन्नते रसूल छोड़ दिया, जिहालत की वादियों में गर्क होते चले गए। मुसलमानों निकलो इस जिहालत की वादी से और अपने आका मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार करो। छोटे छोटे बच्चे हुजूर का हाथ पकड़ के कहते या रसूल अल्लाह चलिए, हुजूर चल पड़ते और जो पेश किया जाता हुजूर खा लेते। कभी कभी सूखी खजूरें दी जाती, हुजूर उसको भी तनावुल फरमा लेते। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम रास्ता चलते हुए भी अगर कोई हाजत पेश करता तो उसकी हाजत को पूरी फरमा देते। हुजूर कभी फैश गोई ना करते, किसी पे लानत ना करते, किसी को बुरा नहीं कहते। हुजूर अलैहिस्सलाम किसी पर जब इताब करते यानी गुस्सा करते, अगर वाकई किसी पे गुस्सा आ जाता, जलाल आ जाता, तो जलाल में क्या जुमले होते पता है? क्या जुमले कहते जलाल में? तेरी नाक खाकालूद हो, बस ये जुमला। बहुत गुस्से की कैफियत में क्या निकलता जबान से? तेरी नाक खाक आलूद हो, यानी तेरी नाक मिट्टी में मिले, तेरी नाक मिट्टी में मिले, तेरी नाक मिट्टी में मिले। कुर्बान ऐसे गुस्से पर, कुर्बान कुछ समझे तेरी नाक मिट्टी में मिले? आप क्या समझे मुझे नहीं पता। एक तालिब इल्म होने की हैसियत से मैं तो ये समझा कि जब इंसान सजदा करता है तो उस वक्त तो मुसल्ले तो थे नहीं, चटाइयां तो थे नहीं, तो उस वक्त मस्जिद नबवी की जमीन पे लोग सजदा करते थे। हुजूर गुस्से में कह रहे तेरी नाक मिट्टी में मिले, यानी अल्लाह तुझे सजदे की तौफीक अता कर दे। गुस्से में ये जुमले हैं, गुस्से में ये जुमले हैं। अब इसीलिए तो लोगों को पहचानना है तो खुशी में मत पहचानो, गुस्से में पहचानो कि इंसान कैसा है। इसलिए कि अगर आप इंसान को धक्का देंगे तो उसके हाथ में जो होगा वही तो गिरेगा। हाथ में चाय का प्याला था, चाय छलकी, दूध का प्याला था, दूध छलका, पानी का प्याला था, पानी छलका। तो ऐसे इंसान को गुस्सा दिलाने पे जो अंदर होता है ना वो छलकता, जो अंदर होता है वो। हुजूर अलैहिस्सलाम का अंदाज ये था कुर्बान कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम अगर किसी को नसीहत भी करते तो नसीहत उसको करते, चेहरा उस तरफ होता। एक सहाबी कहते हैं कि एक मर्तबा नमाज में मैं था, एक सहाबी को छींक आ गई तो मैंने कह दिया यरहमुकल्लाह, बस खत्म जी, यरहमुकल्लाह, इसी बात खत्म कर। तो लोगों ने मुझे चुप कराने के लिए रान पे हाथ मारे, लोगों ने मुझे चुप कराने के लिए भाई रान पे हाथ मारे। तो मैंने कहा कि भाई मैं तो अच्छी बात करता हूं, उस चीख का जवाब देता हूं और ये लोग जो है वो रान पे हाथ मारते हैं। तो बहरहाल लोगों ने और जोर दिया तो मैं चुप हो गया। अब लोग चुके, मुझे नाराजगी की अंदाज में टोक रहे थे। जब नमाज मुकम्मल हुई तो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को मैंने देखा कि हुजूर ने चेहरा किसी और तरफ किया और फरमाया नमाज में अल्लाह का जिक्र किया जाता है, नमाज में बातें नहीं की जाती। तो वो कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल से बेहतर कोई मौलिम नहीं देखा कि हुजूर अलैहिस्सलाम लोगों की इस्लाह भी करते। तो ऐसे मैं बात इख्तिताम की तरफ ले जाने चला था। एक बार ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम मस्जिद नबवी शरीफ में मौजूद थे। एक देहाती आया और मस्जिद के सहन में वो पेशाब करने लगा, पेशाब करना। सहाबे किराम उसकी तरफ दौड़ पड़े। हुजूर ने रुको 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 रुको, ठहरो, मत करो ऐसा। वो रुक गए, ठहर गए और उसको पेशाब, हुजूर ने कहा उसको पेशाब करने दो, और पेशाब कर, उसको पेशाब करने दो। जब वो पेशाब कर चुका तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया इधर आओ, ये मस्जिद है, अल्लाह का घर है, यहाँ पेशाब नहीं की जाती, इसको गंदा नहीं किया जाता। और फिर सहाबा से फरमाया पानी लाओ और इसको धुल दो।
یعنی اس انداز میں اللہ کے رسول لوگوں کی اصلاح فرماتے تھے، کیونکہ اگر اس کو اسی وقت روک دیتے تو آدھی پیشاب کے بعد اس کو تکلیف ہوتی، اور آدھی پیشاب کر کے اگر بھاگتا لوگوں کے خوف سے تو جدھر بھاگتا ادھر مسجد کا فرش پھر گندا ہوتا۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام اس اخلاق کریمانہ کے ساتھ لوگوں کی اصلاح فرماتے تھے۔ اور بھی باتیں ہیں جو ایک جملے میں پڑھنی تھی لیکن ٹائم مکمل ہوا ہے، بس آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں، حضور کے اخلاق مانگو، اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سب کو اخلاق کریمانہ عطا فرمائے۔ اپنے گھروں پر حضور کی نسبت سے جھنڈے نصب کر، بیٹے بیٹھ جاؤ بیٹا، سن لے ابھی، حضور علیہ السلام کی نسبت سے اپنے گھروں پہ جھنڈے نصب کرو، اور اپنے گھروں پہ ہو سکے تو بلب ہی لگا دو، لائٹنگ ہی لگا دو، جتنی اللہ نے توفیق دی لگاؤ۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بھی تبلیغ کے طریقے ہوتے ہیں، یہ بھی تبلیغ کے طریقے ہوتے ہیں۔ جب آپ کمکمے لگائیں گے، جھنڈا لگائیں گے، گھر سجائیں گے، محلہ سجائیں گے، تو اس وقت جو دوسرے لوگ ہیں، یعنی جو ہندوستان میں مسلم بھائی نہیں ہیں بلکہ جو ہمارے برادران وطن ہمارے ملکی بھائی ہیں، تو وہ پوچھیں گے کسی سے کہ مسلمانوں کی گلیاں کیوں سجی ہے، آنگن کیوں سجے ہیں، گھر کیوں سجے ہیں، کیا ہو گیا ایسا، کوئی شادی ہے کیا ہو؟ تو پھر ہمیں بتانے کا موقع ملے گا کہ کوئی شادی نہیں ہے، بلکہ آج تو شادیوں کی شادی ہے، آج تو شادیوں کی شادی ہے، آج تو خوشیوں کی معراج ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کی آمد کا دن آ گیا، اس لیے مسلمان خوش ہیں اور جو ہے وہ جھالر لگا رہے ہیں، جھنڈیاں لگا رہے ہیں، کمکمے لگا رہے ہیں۔ تو پھر وہ پوچھے گا، بنا تحقیق بھی کرے گا کہ بھئی یہ تو تمہارے نبی آئے تھے، یہ تھے کیسے؟ تو پھر آپ کو بتانے کا موقع ملے گا یہ ایسے تھے کہ جو اللہ اکبر بیواؤں کو سہاگن بناتے تھے، یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھرتے تھے، جان کے دشمنوں کو معاف کرتے تھے، مخالفت کرنے والوں سے پیار کرتے تھے، محروم کرنے والوں کو عطا کرتے تھے۔ تو حضور کی سیرت بتانے کا موقع ملے گا، اور آپ نہ بتائیں تو کم سے کم وہ خود تحقیق کرے گا کہ جس سے مسلمان اپنی جان سے زیادہ محبت کرتے ہوں، آخر اس رسول کی زندگی کیا ہے۔ اور میرا پورا یقین ہے کہ جس دن لوگ رسول اللہ کی زندگی پڑھ لیں گے اس دن حضور کے قدموں میں آنے پر مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ ہمارے نبی ہیں ہی ایسے کہ جو ان کی زندگی پڑھ لے یا ان کی زندگی کے قریب آ جائے تو وہ دین اسلام کے قریب آ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ اپنے حبیب پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ و طفیل معاف فرمائے۔ اب 2 منٹ آپ مجھے اور دے دیں، ٹائم تو ختم ہو گیا ہے۔ حضرت انوار المشائخ کا بھی پروگرام ساتھ ہی ہے مجھے، ہاں حضرت انوار المشائخ کا پروگرام بھی ساتھ ہی ہے۔ ہاں مجھے یہ بات بتائی گئی تھی کہ حضور انوار المشائخ سید انوار اشرف صاحب، انوار میاں جن کو ہم کہتے تھے، جن کے لائق و فائق خلیفہ ہمارے برادر حافظ ساجد حسین اشرفی صاحب ہیں، ہر سال وہ حضرت انوار المشائخ کا پروگرام کرتے ہیں۔ تو اس پروگرام میں میلاد شریف کے ساتھ ساتھ حضور انوار المشائخ کی بارگاہ میں بھی خراج عقیدت پیش کرنے کا پروگرام ہے۔ تو بس 2 منٹ کے اندر میں حضرت کی بارگاہ میں یوں خراج پیش کر دوں کہ اچھی طرح یاد رکھیں کہ یہ وہ خاندان ذی وقار ہے کہ جس کی تاریخ ہندوستان میں تقریباً 600 سال سے لوگوں کی نگاہوں کے سامنے ہے، یعنی حضرت سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ۔ اور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ ہندوستان کے اولیاء میں وہ ولی ہیں کہ ان کو بہت سارے سلسلوں کی خلافت ہے، لیکن ایک خلافت ان کو ایسی ہے کہ حضور علیہ السلام اور ان کے درمیان صرف ایک ذات کا فاصلہ ہے، وہ ہے حضرت بابا رتن ہندی رضی اللہ تعالیٰ، یعنی صحابی رسول سے ان کو ڈائریکٹ خلافت حاصل ہے۔ یہ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ کا سلسلہ ہے، اور جو انوار المشائخ اس خاندان کے فرد ہیں، انوار المشائخ جس خاندان کے فرد ہیں وہ سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا خاندان ہے۔ اور یہ خاندان اس اعتبار سے مخدوم صاحب کا خاندان ہے کہ مخدوم صاحب نے تو شادی نہیں کی، لیکن اپنی بہن کے شہزادے حضرت سید عبدالرزاق نور العین کو انہوں نے اپنا مانوی فرزند بنایا، اور آپ نے حضرت عبدالرزاق نور العین کے بارے میں فرمایا کہ عبدالرزاق کی اولاد میری ہی اولاد ہے۔ اور پھر آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ میرے عبدالرزاق کی اولاد قیامت تک جو پیدا ہو اس وقت تک اس کو موت نہ دینا جب تک کہ وہ تیری بارگاہ میں ولایت کا درجہ حاصل نہ کر لے۔
یعنی مخدوم صاحب کے خاندان میں کسی بچے کو بھی اس وقت تک موت نہیں آتی جب تک کہ وہ ولایت کی منزل نہ پالے. اگر ایک دن کا بچہ ہی اس خاندان میں فوت ہو گیا تو مخدوم صاحب کے کہنے کے مطابق ہمیں یقین ہے کہ وہ ایک ہی دن میں ولی بن گیا, اسی لیے وہ وہاں تک پہنچ گیا. اور حضور انوار المشائخ کی ولایت پر تو کیا شک ہو سکتا ہے. بتایا انہوں نے کہ ان کے وصال کے کم و بیش ایک ہفتے تک ان کی تدفین موقوف رہی. ایک ہفتے تک ان کی تدفین موقوف رہی, یعنی رکی رہی, اور کم و بیش ایک ہفتے کے بعد جو ہے حضرت کو دفن کیا گیا. لیکن چہرہ دیکھنے والے چہرہ دیکھ کر کہہ رہے تھے کہ جیسے ابھی چند منٹ پہلے جنازے میں آنکھ لگی ہو اور سو رہا ہو اور علامہ نیازی کا وہ شعر یاد آ رہا ہو, دیکھ تو نیازی ذرا سو گیا کیا دیوانہ, دیکھ تو نیازی ذرا سو گیا کیا دیوانہ. ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی. جب میں نے ان کے چہرے کو دیکھا, مجھے دکھایا گیا کسی ذرائع سے ان کے چہرے کو, تو دیکھ کر کے میں نے کہا کہ جب انوار کے انوار یہ ہیں تو سرکار کلاں کے انوار کا عالم کیا ہوگا. اور سرکار کلاں کے انوار کی کوئی مثال نہیں تو مخدوم سمنا کے انوار کا عالم کیا ہوگا. اور کچوچھا کے اشرف کے انوار کا یہ عالم ہے تو اشرف الانبیاء کے انوار کا عالم کیا ہوگا. اور جب اس پار کا جب یہ عالم ہے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا. ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دیں.